अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा मरितु फ़हुव यशफ़ीन व इज़ा मरितु फ़हुव यशफ़ीन। और जब मैं बीमार होता हूँ वो मुझे शफा देता है। वो कौन? अल्लाह की ज़ात। दोस्तों, मैं आज जो आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है गैंग्रीन बीमारी, गैंग्रीन का ज़ख्म। तो इसकी तफसीलात, गैंग्रीन कैसी होती है, क्यों होती है, वो नेट पर बहुत ज़्यादा दी हुई हैं। कोई इसकी तफसील में पढ़ना चाहे तो वो पढ़ सकता है। बहरहाल ये दो किस्म की गैंग्रीन है। एक वो जो आम इन्फेक्शन, किसी ज़ख़म की वजह से, कोई ज़ख़म आया तेज़दार आले से तो, या कोई एक्सीडेंट से, एक तो वो गैंग्रीन है। और दूसरी गैंग्रीन जो है वो ये है कि शुगर की वजह से कोई ज़ख़म आया और उसके बाद फिर वो गैंग्रीन में तब्दील हो गया। ये ज़्यादातर पाँव पे, उंगलियों पे, उंगलियां काली हो जाती हैं, पाँव काले हो जाते हैं। तो इलाज आखिर इसका जो अब तक कर रहे हैं लोग, वो है पाँव का काट देना, टांग में है तो टांग का काट देना, ये कर रहे हैं। मैं दोस्तों को टांग के कटने से बचाने के लिए बड़ी मुद्दत से इस पर रिसर्च कर रहा था। तो वो इंशाअल्लाह बिल आखिर क्या हुआ है कि मैं इसमें कामयाब हो गया हूँ। तो दो किस्म की दवाई जो है ना इसकी मैंने तैयार की है। एक तो इमल्शन है, तेल टाइप है। तो जब आप देखें कि गैंग्रीन ने आपका पाँव जो है ना वो काला कर दिया है, उधर से रेशा निकलना शुरू हो गया, दर्द भी होती है, ये तेल उस जगह लगाएं। पहले उसे साफ़ कर लें, साबुन से अच्छी तरह उसे साफ़ कर लें। तो आप फिर ये तेल उस पर न लगा दें। हल्की सी एक पट्टी, जिसे बैंडेज कहते हैं, वो इस पर लपेट दें एक एक बार। और ड्रायर जो होता है, जैसे बाल सर के लोग खुश करते हैं, उसकी जो हीट है ना, गर्म हवा, वो 20 मिनट तक इसे वहाँ मारनी है। तो ये आपने ये काम मरीज़ ने या कोई दूसरे बंदे की मदद से रोज़ाना करना है। इसकी दर्द और इसकी पीप वो पहले दिन ही बंद हो जाएगी, जब अगले दिन आप नया बैंडेज लेके उसे सफाई पहले पाँव की करके तो तेल लगा के फिर बैंडेज लगाएंगे। तब तक इसका ज़ख़म जो है वो पीप वाला, वो पीप ख़त्म हो गई होगी और दर्द भी जो है ना वो बंद हो गई होगी। ये 1 महीना मसलसल ये काम करना है। तो इंशाअल्लाह 1 महीने में ये बिल्कुल पाँव है या हाथ है उसी तरह का ही हो जाएगा। इसकी स्किन काली नहीं रहेगी, बल्कि वो आम स्किन जो है उसकी तरह ही होगी। दूसरा मैंने ये किया है कि एक ज़रा जल्दी गैंग्रीन जो है वो ख़त्म हो जाए, उसके लिए मैं एक मरहम टाइप बनाता हूँ। होता वो पाउडर है, पाउडर मैं दे देता हूँ और साथ मैं ये हदायत कर देता हूँ कि जब आपने लगाना है तो उसे अच्छी तरह साफ़ करके अपने पाँव को, टांग को
خشک کر لیں پھر. اس کے بعد یہ جو پاؤڈر ہے میں نے دیا ہوا، اس میں آپ نے تھوڑا سا دہی ملانا ہے. اتنا دہی ملانا ہے حسب ضرورت. تو آپ وہ جو ہے ایملشن جو آپ نے یہ مرہم بنا لی، یہ پورے پاؤں پہ لگا دیں جہاں جہاں بھی یہ گینگرین ہے، اور اوپر پٹی لپیٹ دیں. بس اور کچھ نہیں کرنا. اگلے دن پھر وہ پٹی اتاریں اور نیا سب کچھ وہ لے کے، تو اسی طرح آپ نے عمل کرنا ہے. یہ 5 دن کے لیے صرف آپ نے کرنا ہے. آپ 5ویں دن دیکھیں گے زخم بھی ختم اور وہ کالا پن جو سکن کا تھا وہ بھی ختم. یہ 5 دن کا عمل ہے. 5 دن کے بعد گینگرین نہیں رہے گی اور آپ کو پاؤں کٹوانے کی، انگلی کٹوانے کی کوئی ضرورت نہیں انشاءاللہ. اور پھر اس کے بعد ہوگی بھی نہیں. یہ نہیں کہ یہ دوبارہ پھوٹ پڑے گی کہیں سے، نہیں، ایسا نہیں ہوگا. تو دوستو، اس کا میں جتنا بھی چارج کر لوں وہ کوئی حیثیت نہیں رکھتا، کیونکہ جب آدمی کی ٹانگ کٹتی ہے تو اس طرح کی نئی ٹانگ تو ملتی ہی نہیں. جو قدرت کی دین ہے قدرت کی ہے، دوسرا اس کا ثانی کوئی نہیں ہو سکتا. تو اس طرح یہ کوئی اتنا زیادہ مہنگا بھی نہیں ہے. جب دیکھیں پاؤں کاٹتے ہیں ہاسپٹل میں تو 70-80 ہزار تو اس کے لے لیتے ہیں کاٹنے کے، پھر وہ پاؤں ہی گیا. سب سے خطرناک بات جو ہے وہ نقصان والی، وہ یہ کہ وہ پاؤں ہی نہیں رہا. اب کوئی نئی چیز عارضی طور پر بطور پاؤں اسے وہاں لگانی ہوگی. یہ کیا کرتی ہے میری میڈیسن؟ یہ اسی پاؤں کو 8 دن میں یعنی 5 دن میں بالکل ہی اوورال کر دیتی ہے اور وہاں زخم کا نشان تک نہیں رہتا. تو اس لیے اگر میں اس کا یہ کہوں کہ میں نے 5 لاکھ لینا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی مہنگا نہیں ہے. لیکن یہ جو ہے مرہم ٹائپ، میں نے اس کی انٹروڈکٹری قیمت جو ہے وہ بس اللہ کی مخلوق کے لیے ہمدردی کے لیے صرف 30,000 رکھی ہے. اور جو وہ تیل ٹائپ ایملشن ہے وہ 2500 روپے کی 120 ml کی وہ باٹل ہے، اور وہ بھی یہی کام کر جاتی ہے، لیکن یہ تھوڑا زیادہ بہترین کام کرتی ہے اس کی نسبت، اور 5 دن میں بالکل زخم جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ہر طرف سے پاؤں جو ہے وہ آپ جوتا پہنیں اور جائیں جہاں جانا ہے، سفر کریں، پیدل سفر کریں تو اللہ کا فضل و کرم ہو جاتا ہے. تو دوستوں، میں نے آپ کی خدمت میں یہ پیش کر دیا ہے. اب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ہاسپٹل جا کے پاؤں کٹواتے ہیں، ٹانگ کٹواتے ہیں، یا یہ میڈیسن لے کے استعمال کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.